अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात इकराम, ईद उल अज़हा जैसे ही करीब आती है, बहुत सारे कंट्रोवर्सीज को जन्म देने का काम बहुत सारे तबक़ात की तरफ से किया जाता है। देखिए, सबसे पहले हम जो है हिंदुस्तानी हैं और हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क के कानून को मानना हमारे लिए लाजिम है, जरूरी है। और इन तमाम चीजों को हम अपने ज़हन-नशीं रखें कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अमन की फिजा को बिगाड़ने की आज से नहीं बरसा बरस से कोशिश कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बरसा बरस से उनकी कोशिशें अमन को बिगाड़ने की है, और हम सब्र का मुजाहरा करते हुए अमन की बरकरारी के लिए हम लोग काम करते हैं और इंशाअल्लाह आइंदा भी काम करते रहेंगे। हिंदुस्तान में गाय के ज़बीहा पर पाबंदी आयद है। ज़बीहा, गाय का जो ज़बीहा करना है उस पर इम्तना है, ममनू है, और मुसलमान उन कानून को सख्ती के साथ अमल पैरा होते हुए गाय पर कुर्बानी नहीं देता। यह बात तय है, यह कानून की बात हो गई। दूसरी बात, हमारे अपने और भी ब्रादरान वतन हैं, उनके पास गाय के लिए एक आस्था है, एक उनका अकीदा है, तो उनकी आस्था, उनके अकीदे का भी एहतराम करते हुए, ख्याल करते हुए हम गाय पर कुर्बानी नहीं देते। पहली बात, कानून के तौर पर मना है, कानूनन गाय को काटना मना है, इसीलिए मुसलमान कभी भी गाय पर कुर्बानी नहीं देता। दूसरी बात, हमारे अपने ब्रादरान वतन की आस्था है, उनका अकीदा है, तो वो भी एहतराम करते हुए मुसलमान कभी भी गाय पर कुर्बानी नहीं देता। अब जो बड़े जानवर की जो कुर्बानी होती है वो जो है बैल पर या भैंस पर होती है, लेकिन गौरक्षक जो आजकल नाम नेहाद निकले हैं वो लोगों की तरफ से आए दिन अमन की फिजा को खराब करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन वहां पर भी पुलिस का एक अहम रोल रहा और सियासी कायदीन की तरफ से भी वहां पर एक अपना रोल रहता है। इन तमाम शरंगेजियों को पुलिस और सियासी कायदीन खत्म कर देते हैं। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि मुसलमान बड़े जानवर पर जो कुर्बानी देता है वो गाय पर नहीं देता। क्यों? एक तो कानूनन जुर्म है, दूसरा दूसरों की आस्था, दूसरों के अकीदे का एहतराम करते हुए गाय पर कुर्बानी नहीं देता। अब आप देखिए, इस बीच कुछ बयानात आए कुछ उलमा के, कुछ मौलवी हजरात के, कि वे बड़े जानवर पे आप कुर्बानी मत दीजिए। ठीक है, नहीं देंगे, लेकिन जो मार्केट में जानवर आ गया, जो लोग उसको खरीद चुके हैं, वो लोग क्या करेंगे? वो जो उनका जो नुकसान होगा उसके जिम्मेदार कौन होंगे? बड़े जानवर में वजाहत के साथ कह रहा हूं मैं कि उसमें गाय शामिल नहीं है, क्योंकि गाय की कुर्बानी हम नहीं देते। फिर एक बार रिपीट कर रहा हूं, वो कानूनन जुर्म है और दूसरों की आस्था अकीदे का एहतराम है, इसीलिए गाय पर कुर्बानी कतई तौर पर नहीं देते हैं। और हम इसको मानते ही नहीं है कि अगर कोई करता भी है तो वो गलत है। पहले तो कोई कर नहीं रहा है, अगर करता भी है तो गलत है। लेकिन दूसरा बड़ा जानवर जो मार्केट में आ गया है, जो खरीद लिया गया है, अब उस पर भी आप अगर कुर्बानी मत दो बोल करके कुछ मौलवी हजरात के बयानात आए, मुझे उन पर तनकीद करना नहीं है, लेकिन सवाल उनसे यही है कि माइक पे बैठ के तलखीन करना, नसीहत करना बड़ा आसान है। बहुत आसान है कि मुझे भी अगर माइक दे दिया जाए तो मैं भी बड़ी बड़ी जो है तलखीन करूं, बड़ी बड़ी जो है मैं नसीहतें करूं, बहुत आसान है करना। लेकिन एक आम मुसलमान जो कुर्बानी देता है अल्लाह उसके रसूल के हुक्म पर, जैसा कि बड़े जानवर की कुर्बानी आप देखते हैं 4,000, 4,500, 5,000 में उसका कुर्बानी अदा हो जा रही है। बनिस्बत उसके अगर आप छोटे जानवर की तरफ जाएंगे तो फिर वहां पर शुरुआती होती है 12,000, 14,000, 15,000, 25,000, ये उसकी कीमत है।
تو ایک جو عام مسلمان جو صبح سے شام تک محنت کرتا ہے، ملازمت کرتا ہے، چھوٹے موٹے تجارت کرتا ہے، اس کے پاس 5,000 کی قربانی، وہ جو بڑے جانور کی حصے کی قربانی میں جو شریک ہوتا ہے، وہ کس مشقت اور محنت کے ساتھ کرتا ہے، یہ مولوی صاحب کو نہیں معلوم ہے۔ مولوی صاحب مائک پہ بیٹھ کر بول دیے کہ بھائی یہ مت کرو، لیکن ایک عام مسلمان کس مشقت کے ساتھ اللہ اس کے رسول کے حکم کی پابجائی کرتے ہوئے قربانی دے رہا ہے، وہ عام مسلمان سے پوچھے کتنی تکلیف سے دے رہا ہے۔ لیکن اب ہمارے پاس تو ایک عجیب ماحول ہو گیا کہ بھائی ہم بیٹھو اور مائک پہ جو ہے ایک اسٹیٹمنٹ دے دو، لوگوں کی واہ واہ سمیٹ لو اور نکل جاؤ۔ لیکن یہ کردار مولویوں کے نہیں ہے، یہ کردار اہل علم کے نہیں ہے۔ آپ جو اپنے ملک میں منع ہے اس کے لیے آپ بولیے کہ یہ منع ہے، یہ مت کرو، لیکن جو ہمارا قانون جس بات کی ہمیں اجازت دیتا ہے، لیکن آپ کسی کو خوش کرنے کے لیے اس قسم کے بیانات سے پرہیز کریں، کیونکہ آپ اہل علم ہیں، آپ اپنے آپ کو مذہبی رہنما بتا رہے ہیں، تو آپ کا فریضہ ہے کہ امت کی صحیح رہبری و رہنمائی کریں۔ تو میں یہاں پر کسی پہ بھی تنقید کیے بغیر یہ کہتا ہوں کہ جو جانور، بڑا جانور بیل ہو یا بھینس ہو جو مارکیٹ میں آیا ہے اور جس کی قربانی ہم دے رہے ہیں، وہ معمول کے مطابق کام چلے اور کوئی بھی کام خلاف قانون نہ کرے۔ اور ایک بات کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، اور میں یہ ہمارے جو چینل شان چینل ہے ان سے بھی میں بات کہوں گا کہ یہ جو میری اپنے بیان کا حصہ ہے اس کو آپ خصوصی طور پر چلائیں کہ پاکی آدھا ایمان ہے۔ ہمارے پاس جو لوگ قربانی دیتے ہیں وہ اللہ اس کے رسول کے حکم پر قربانی دیتے ہیں، کسی پر ہم قربانی دے کر احسان نہیں جتا رہے ہیں۔ آپ کھلے میدان میں قربانی نہ کریں، آپ اپنے محلوں کو پاک صاف رکھیں، گندگی نہ پھیلائیں۔ حیرت اس بات کی ہوتی ہے کہ قربانی دے رہے ہیں ہم، گیٹ میں، دروازے میں سارا خون، ساری غلاظت آپ روڈ پر بہا رہے ہیں، یہ قطعی غلط ہے۔ آپ اپنے گھر کے اندر جو گیلی ٹراپ جو موری ہے وہاں پر قربانی دے اور وہیں پر گندگی پوری بہا دے۔ جو لوگ جانور گھر کے باہر باندھتے ہیں میں ان سے بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر قربانی دے رہے ہیں تو کسی پر احسان نہیں کر رہے ہیں، آپ اپنے گھر میں باندھیں۔ اگر گھر میں باندھنے کی جگہ نہیں ہے تو جہاں باہر باندھ رہے ہیں پھر وہاں پر پاکی کا، صفائی کا آپ خیال کریں۔ دیکھیے مسلمان ایک ڈسپلین انسان کا نام ہے۔ آپ گندگی کریں گے، آپ غلاظت کریں گے، آپ خون روڈوں پر بہا کے بولیں گے کہ میں قربانی دے رہا ہوں، میں مسلمان ہوں، قطعی نہیں۔ آپ صرف نام کے مسلمان ہیں، عمل کے حساب سے آپ مسلمان نہیں ہو رہے ہیں۔ یہ چیزوں کا خیال رکھیے، پاکی کا خیال رکھیے۔ گیٹ میں، سڑک پر آپ ذبیحہ مت کیجئے، ذبح مت کیجئے جانور کو، آپ گیٹ میں یا سڑک پر ذبح مت کیجئے۔ اور جو کچرے کے پاس جو گندگی پھیلاتے ہیں، خدا را ایسی گندی حرکتیں مت کریں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آپ عمل کریں۔ جب ان کے حکم پر آپ قربانی دے رہے ہیں تو آپ کا کام ہے آپ پاکی کا بھی خیال کریں، غلاظت نہ پھیلائیں، تب جا کے آپ کی قربانی قبول ہوگی۔ میں دیکھتا ہوں کہ بڑے ہی شان کے ساتھ آپ گندگی پھیلاتے ہیں، محلے والے اگر اعتراض کرے، راہگیر اگر اعتراض کرے تو فوری لڑنے جھگڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، یہ قطعی غلط ہے۔ جہاں پر ہم وہ لوگوں پر تنقید کر رہے ہیں جو ہماری عید تہوار میں امن کی فضا بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہاں پر آپ کو بھی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا بھی فریضہ ہے کہ آپ پاکی کا پورا خیال رکھیں، تب جا کر آپ کی ذبح قربانی بھی قبول ہوگی اور آپ سچے معنی میں مسلمان بنیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔